जा रहा है। चूंकि विकार मेरे भाई हैं, बड़े भाई हैं, और उनका हुक्म है कि मैं ये नज्म पढ़ूं। ये नज्म मैं किसी का सपोर्टर बन के नहीं पढ़ रहा हूं, बस मुझे लगता है कि इस एक चीज के लिए उस शख्स को सल्यूट किया जाना चाहिए। एक चीज के लिए मेरी बात गौर से सुनिएगा। मैं जिस माशरे में पला बढ़ा हूं, जिस जगह मेरी परवरिश हुई है, मुझे याद है मैं 7वीं और 8वीं में पढ़ा करता था, तो मेरे चौराहे पर लाउड स्पीकर में साध्वी रितंभरा, उमा भारती, विनय कटियार और अशोक सिंघल की तकरीरें लाउड स्पीकर पर बजा करती थी। मैं उन तकरीरों को सुन सुन के बड़ा हुआ हूं। लेकिन शुक्रिया अकबरुद्दीन का, जिन्होंने इस देश को ये बहस करने का मौका दिया कि जहरीली तकरीर जैसी कोई चीज भी होती है, हेट स्पीच जैसी कोई चीज होती है। उस शख्स ने ये मौका दिया, भले ही उन्हें 40 दिन जेल काटनी पड़ी, लेकिन कम से कम उसके सदके में प्रवीण तोगड़िया पर मुकदमा तो कायम हुआ। कम से कम ये शुरुआत तो हुई है। मैं इस चीज के लिए उस शख्स को सैल्यूट करता हूं। पॉलिटिकल चीजें अपनी जगह है, मैं नॉन पॉलिटिकल में है। मैं नज्म पढ़ रहा हूं। मेरे हिंदुस्तान में तेरा अकबर बोल रहा हूं, मेरे हिंदुस्तान में तेरा अकबर बोल रहा हूं। आप सोच सकते हैं, आप हैदराबाद में हैं, आप जगतियाल में हैं, यहां अकबर साहब की नज्म पढ़ना आसान सा है। मैंने यूपी में खड़े होकर नज्म पढ़ी है, मैंने उन जगहों पे नज्म पढ़ी है जहां आप तसव्वुर नहीं कर सकते, क्योंकि मुझे लगता है हमारा इंटेलेक्चुअल तबका जो है वो हमारे इस तरह के चेहरों से बचने की कोशिश करता है, अपना दामन बचाता है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बताऊं कि उधर मामला यह है कि डॉक्टरेट हैं ज्यादातर नफरतों की बातें करने वाले लोग। डॉक्टर गिरिराज किशोर, डॉक्टर प्रवीण तोगड़िया, डॉक्टर, सब डॉक्टरेट हैं। हमें बोलना पड़ेगा, अपने इस तरह के लोगों के लिए भी बोलना पड़ेगा, क्योंकि एक नई बहस शुरू हुई है। मेरे हिंदुस्तान में तेरा अकबर बोल रहा हूं, मेरे हिंदुस्तान में तेरा अकबर बोल रहा हूं। शीशे जैसे दिल को करके पत्थर बोल रहा हूं, मेरे हिंदुस्तान में तेरा अकबर बोल रहा हूं, मेरे हिंदुस्तान में तेरा अकबर बोल रहा हूं। पहला बंद पढ़ता हूं इस नज़्म का कि तेरे प्यारे शहर हैदराबाद का बेटा हूं मैं, तेरे प्यारे शहर हैदराबाद का बेटा हूं। मैंने सुना है आप अगला नाम जो आने जा रहा है उनसे, उनके लिए आपके दिल में बड़ा एहतराम है, बड़ी मोहब्बत है। मैं देखता हूं कि कितनी मोहब्बत है। आपकी जो दुआएं मिले वो विकार साहब तक जाए, क्योंकि ये नज्म पढ़वाने का और मुझे बुलाने की पूरी क्रेडिट उनको जाती है। मैं उनका भी शुक्रिया अदा कर रहा हूं कि आपसे उन्होंने मुलाकात करवाई है। मैं पढ़ता हूं बस कि तेरे प्यारे शहर हैदराबाद का बेटा हूं मैं, सालारे मिल्लत जैसे फौलाद का बेटा हूं मैं, सालारे मिल्लत जैसे फौलाद का बेटा हूं मैं। तेरे प्यारे शहर हैदराबाद का बेटा हूं मैं, सालारे मिल्लत जैसे फौलाद का बेटा हूं मैं। दुनिया मुझको ये कहती है इनकलाब है अकबर, दुनिया मुझको ये कहती है इनकलाब है अकबर, जाने जितने तोगड़ियाओं का जवाब है अकबर, जाने कितने बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बत है, बहुत शुक्रिया। इकबाल चाचा का शुक्रिया, उनके फूल जो है वो पैसों में तब्दील हो गए। ये कमाल हुआ है आज की रात का। जाने कितने तो दरियाओं का जवाब है अकबर,
ہندوستان میں تیرا اکبر بول رہا ہوں. بہت شکریہ. بند بتاؤ صاحب. ایک شخص اس دیش کی سیاست میں جو سراپا الحمدللہ سراپا مسلمان لگتا ہے، چہرے سے لے کر کے کردار تک، پتہ نہیں کیوں اس شخص کے لیے بڑا احترام ہے دل میں. اس شخص کو اس نظم میں پرونے کی کوشش کرتا ہوں. اگر لگ جائے کہ سچے مصرے ہیں تو آپ کی دعائیں ملیں. میرے ہندوستان میں تیرا اکبر بول رہا ہوں. سدن میں بولتا ہے وہ شخص تو لگتا ہے کہ بارہا اسے سلوٹ کیا جائے. اسے ناپسند کرنے والے لوگ بھی اسے سنتے ہیں، ان کی مجبوری ہے. میں بند پڑھتا ہوں کہ ایک فرشتے جیسے بھائی کا سایہ ہے مجھ پر. ایک فرشتے جیسے بھائی کا سایہ ہے مجھ پر. ایک فرشتے جیسے بھائی کا سایہ ہے مجھ پر. لاکھوں ماں بہنوں کی دعا کا سرمایہ ہے مجھ پر. لاکھوں ماں بہنوں کی دعا کا سرمایہ ہے مجھ پر. ایک فرشتے جیسے بھائی کا سایہ ہے مجھ پر. جن لوگوں نے مجھے مٹا دینے کی سازش کی ہے، اب ایک شخص کی دعائیں ملے مجھے صاحب. جن لوگوں نے مجھے مٹا دینے کی سازش کی ہے، انہیں بتا دو یار موت نے میری پرورش کی ہے. انہیں بتا دو یار موت نے میری پرورش کی ہے. انہیں بتا دو یار موت نے میری پرورش کی ہے. تنہا ہو کر کے بھی بن کر لشکر بول رہا ہوں. میرے ہندوستان میں تیرا اکبر بول رہا ہوں. میرے ہندوستان میں تیرا اکبر بول رہا ہوں. ایک بند پڑھتا ہوں صاحب. مجھے پتا ہے میں یہ بند تلوار کی نوک پر کھڑا ہو کے پڑھ رہا ہوں کہ وہ جو اپنی چھت پہ ترنگا تلک نہیں پھہراتے. اس دیش میں راشٹرواد کی باتیں کرنے والا سب سے بڑا سنگٹھن ترنگے کو نہیں مانتا ہے. آزادی کے بعد سے اس نے آج تک اپنے مکھیالے پہ ترنگا نہیں پھہرایا ہے. میں بند پڑھتا ہوں کہ وہ جو اپنی چھت پہ ترنگا تلک نہیں پھہراتے، وہ میرے اوپر غداری کا الزام لگاتے. وہ میرے اوپر غداری کا الزام لگاتے. وہ جو اپنی چھت پہ ترنگا تلک نہیں پھہراتے، وہ میرے اوپر غداری کا الزام لگاتے. سچ بول رہا ہے عمران. میری شاعری کیسی ہے میں جانتا ہوں. مجھ سے کہا گیا کہ عمران صاحب جو آپ پڑھتے ہو یہ مرنے کے بعد کتابوں میں کہیں نہیں پڑھایا جائے گا. جو پڑھتے ہو اسے ادب میں کہیں کوئی جگہ نہیں ملے گی. تب میں نے بڑی ہمت سے کہا کہ مجھے لوگوں کے دل میں جگہ مل چکی ہے، مجھے اور کہیں جگہ چاہیے بھی نہیں. میری ہمت کے لیے میرا ساتھ دیجیے گا. اس صدی کا بہت کڑوا سچ ہے یہ. وہ جو اپنی چھت پہ ترنگا تلک نہیں پھہراتے، وہ میرے اوپر غداری کا الزام لگاتے. RSS کے مکھیالے پر جس دن پہرے گا ترنگا، RSS کے مکھیالے پر جس دن پہرے گا ترنگا، اس دن سے پورے بھارت میں کہیں نہ ہوگا دنگا. اس دن سے پورے بھارت میں کہیں نہ ہوگا دنگا. اس دن سے پورے بھارت میں کہیں نہ ہوگا دنگا.
اکبر بھائی، عمران بھائی، اکبر بھائی، عمران بھائی، عمران بھائی آگے بڑھو. بہت شکریہ، جلدی سے پورا کر لینا، مجھے بھاگنا ہے، فلائٹ نہ چھوٹ جائے آپ کی محبتوں میں. بہت شکریہ. اس دن سے پورے بھارت میں کہیں نہ ہوگا دنگا.